अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट कौकब फारूकी। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे, हम देख रहे हैं काफ़ी टाइम से जो है खबरें अब गर्दिश करना दोबारा शुरू हो गई हैं कि शीशा जो है वो दोबारा से स्टार्ट हो गया है। शीशे पर जो है वो पाबंदी लगा दी गई थी और हम देख रहे हैं कि नशावर चीज़ें जो हैं अब बच्चों के स्कूल में भी फ़रोख्त हो रही हैं। हम देखते हैं कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो नशे के आदी बनते चले जा रहे हैं। अब नशे जो पहले सेलेक्टिव होते थे, अब जो है नशे की बहुत ज़्यादा काइंड्स आ गई हैं। आइस का नशा है, जिनमें चर्स का नशा है, जिनमें शराब का नशा तो था ही था शुरू से, लेकिन अब बहुत ऐसे नशे आ गए हैं जिनके नाम भी मुझे नहीं पता हैं। तो हमारा जो माशरा है वो नशे का आदी होता जा रहा है। कहाँ से ये नशा आता है, किस तरह से इसकी सप्लाई की जाती है, कौन सी चेन इसके पीछे मुलव्वस है, इस सब पर भी हम बात करेंगे। और हम देख रहे हैं छोटे छोटे बच्चे हैं, स्कूल यूनिवर्सिटी के यंगस्टर हैं, यूथ जो है वो नशे की आदी होती जा रही है। हुकूमत की तरफ से पाबंदी लगाई गई थी शीशे पर, और जहाँ जहाँ शीशा जो था सप्लाई किया जाता था और जो जो यंगस्टर जो है वो उसको पीते थे, तो उस पर पाबंदी लगाई गई थी। लेकिन अब दोबारा से जो है हम देख रहे हैं कुछ खबरें ऐसी गर्दिश करें कि वो जो है कई जगह जगह पर जो है इस तरह के रेस्टोरेंट्स बनाए गए हैं जो स्पेशली वहाँ पर शीशा जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं, और वो तो अपना पैसा बना रहे हैं लेकिन लोगों की ज़िंदगियों से जो है वो खेल रहे हैं, और बहुत से ऐसे घर जो है वो तबाह हो रहे हैं। हम देख रहे हैं गुटखा जो है कैंसर की अलामत बनता जा रहा है, मुंह का कैंसर होता जा रहा है, बॉडी में आपके कैंसर होता जाता है। गुटखा जो है, अगर हम कभी इसकी पूरी वीडियो देखें, डॉक्यूमेंट्री हमने बहुत सारी इसकी चलते हुए भी देखें, अगर हम लोग खाने वाले ये देखें तो शायद उनको इससे नफरत शायद ना हो, लेकिन हमें तो हो जाती है, क्योंकि हम देख रहे होते हैं कि कितनी गंदगी से जो है वो बनाया जाता है, लेकिन लोग उसके कैसे आदी हो जाते हैं, क्या उन्हें खाने में मज़ा मिलता है, ये सोचकर भी हैरत होती है। तो इस तरह के जो नशे हैं आजकल जो है हम देख रहे हैं, गदागर जो है वो जगह जगह भीख मांगते हैं, और अपना घर चलाने के बजाय हम उन्हें भीख भी देते हैं कि चलो यार वो अपना पेट पाल रहे हैं या घर वालों का पेट पाल रहे हैं। लेकिन वो जो है अगर हम उन्हें प्रॉपर सर्च करें, देखें, तो कुछ ऐसे भी फ़कीर हैं जो कि नशा करते हमें दिखाई दे रहे होते हैं। हमने बहुत सारे ब्रिजेस के नीचे देखा है कि बहुत सारे लोग जो है हीरोइनची टाइप जिन्हें कहा जाता है, वो बैठे हुए जो है वो आइस का नशा कर रहे होते हैं, हेरोइन का नशा कर रहे होते हैं और बेसुध पड़े होते हैं। उनके साथ कोई कुछ भी कर ले उनको होश नहीं होता। और स्पेशली हम देख रहे हैं मर्दों की तो हमने बात की, यंगस्टर की बात की, बच्चों की भी बात की, और स्पेशली फीमेल्स जो हैं वो भी हमें काफ़ी एक्टिव जो है वो दिखाई दे रही हैं, क्योंकि स्मोकिंग जो है फीमेल्स में काफ़ी आम हो गया है। नॉर्मली जो है स्ट्रेस रिलीज़ करने के लिए जो है फीमेल्स स्मोकिंग कर रही होती हैं कि स्ट्रेस रिलीज़ कर रहे हैं, या स्ट्रेस रिलीज़ करने के लिए जो है लोग कहते हैं कि हम नशा कर रहे हैं। और इवन ऐसी मेडिसिन भी हैं, स्लीपिंग पिल्स जिन्हें कहा जाता है, जिसमें बहुत सारी टैबलेट्स हैं, उनका मैं नाम नहीं लूँगी, वो लोग यूज़ कर रहे हैं क्योंकि उनको एक आदत हो जाती है नशे की, सुकून की एक आदत हो जाती है। स्ट्रेस में होते हैं लोग तो वो सुकून लेने के लिए जो है वो मेडिसिन का भी जो है इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इन तमाम तर चीज़ों पे हम बात करेंगे, इसकी रोकथाम कैसे मुमकिन है, इसके लिए क्या इकदाम किए जाएँ, इसको कैसे रोका जाए और कितना इसको हाईलाइट करने की ज़रूरत है, और बच्चों की पहुँच से इसको कैसे दूर रखा जाए, और जो हम बात हो रही है इससे रिलेटेड इन पर भी हम बात करेंगे। तो हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं, फौजिया तारिक, जो हमारे प्रोग्राम में अक्सर आती रहती हैं, और हम इस तरह से उनके जो एक्सपर्ट ओपिनियन है वो आपसे शेयर भी करते हैं। बहुत शुक्रिया फौजिया, आप हमारे प्रोग्राम में आई। जैसे कि मैंने ब्रीफिंग की, आपने सुनी लिया होगा, और आप तो माशाल्लाह से एक्सपर्ट हैं, तो क्या कहेंगी किस तरह जो है नशे से हम लोगों को दूर रख सकते हैं? क्योंकि हमेशा हम इतने सारे लोगों को तो दूर नहीं रख सकते, लेकिन हुकूमत को या कुछ जो आला ओहदेदारान है उनको एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत जिससे जो है नशे जो है उस पर टोटली पाबंदी लगाई जा सके। जी, थैंक यू सो मच कॉकब फॉर इनवाइटिंग मी। और ऑफ कोर्स ये ड्रग्स का जो है ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, बिकॉज एक शख्स अगर किसी फैमिली में ड्रग्स लेता है वो ख़ुद तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद होती है, लेकिन साथ में पूरी फैमिली जो है वो सफ़र कर रही होती है, बिकॉज ड्रग एडिक्शन इतनी बुरी डिसीज़ है कि आपका अपना बहुत चाहने वाला और आप जिससे बहुत प्यार करते हैं जिस शख्स से, वो ऐसी मर्ज़ में मुब्तला होता है कि वो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल होता है और वो टोटली डिपेंडेंट होता है ड्रग्स के ऊपर। तो अब इसमें होता ये है कि सोसाइटी में दो तरह के लोग होते हैं। एक जो होते हैं वो कैजुअल यूज़र्स होते हैं, लाइक अगर फ़र्ज़ करें कि दो फ्रेंड्स हैं और अगर वो ड्रग्स ले रहे हैं, तो एक जो होगा वो कैजुअल यूज़र होगा, उसके ऊपर कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा और वो अपनी नॉर्मल लाइफ लीड करेगा। दूसरे होते हैं एडिक्ट्स। ये वो पेशेंट्स होते हैं कि जिनकी बॉडी अगर एक बार इन्होंने ड्रग इनटेक ले लिया तो वो फिर ड्रग्स के डिपेंडेंट हो जाते हैं, फिर वो उसके बगैर रह नहीं सकते। तो जो आप बात कर रही थी कि स्ट्रीट्स पर और जो इस तरह के लोग नज़र आते हैं, दे आर बेसिकली ड्रग एडिक्ट्स।
تو یہ وہ یوزرز ہیں کہ جو ایک بار لے لیں یا ان کو کوئی لگا دے تو پھر ان کو عادت پڑ جاتی ہے. لائک پہلے ایک پیک لیں گے, پھر 2, پھر 3, پھر 4 اور پھر ایک بوٹل پی جائیں گے. اور پہلے تو فوزیہ پہلے جو تو تھا کہ نشہ جو تھا بہت ہی لوگوں کی پہنچ سے دور تھا, اب اس کا ایکسیس جو ہے بہت عام ہو گیا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر غریب سے غریب کی پہنچ میں, حالانکہ نشہ آور چیزیں جو ہوتی ہیں وہ کافی ایکسپینسو ہوتی ہیں, تو مطلب اب جو ہے غریب سے غریب لوگ جو ہیں, ایون ہم خبریں بھی دیکھتے ہیں کہ شراب کا جو نشہ ہے, کچھ ہائی پروفائل شرابیں بھی ہوتی ہیں اور کچھ ایسی بھی ہوتی ہے کچی شراب بھی ہوتی ہے جس سے لوگوں کی جانیں جو ہیں وہ ضائع بھی ہو جاتی ہیں. اور گٹکا کتنا جان لیوا ہے, لوگوں کو مطلب اپنی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے ان کی نظر میں. جی اب دیکھیں اس میں ڈرگ لینے کی کئی وجوہات ہوتی ہیں. اس میں سب سے پہلے جیسے کہ آپ نے بتایا کہ لوگ ریلیکس کرنے کے لیے خود کو لیتے ہیں ڈرگس کے جی, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں پیئر پریشر میں آ کے لے لیتے ہیں کہ دوستوں میں بیٹھے تو زبردستی کسی نے آپ کو آفر کر دی, زبردستی آپ کو اسنیف کروا دیا, زبردستی شراب پلا دیا, زبردستی آپ کو ٹیبلٹس دے دیں, آپ کچھ پرابلم بتانے گئے, آپ پریشان ہیں اور آپ پیئر پریشر کا شکار ہو گئے. اور تیسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے ایک تو اسٹریس ہو گیا, ایک پیئر پریشر ہو گیا, اور تیسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ جسٹ ٹرائی کرنا چاہتے ہیں نیو چیزوں کو اور پھر آپ اس میں دھنستے چلے جاتے ہیں جب آپ ٹرائی آن کرتے ہیں. اور جب آپ کو ریئلائز ہوتا ہے تو لوگ ہیلپ کی بھی پھر ڈھونڈتے ہیں, ہیلپ بھی سیک آؤٹ کرتے ہیں اور لوگ ٹھیک بھی ہونا چاہتے ہیں. لیکن اس میں پہلی چیز تو یہ ہے کہ آف کورس اتنی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ کوئی بھی ڈرگ چاہے وہ سستی ہو یا مہنگی ہو یا مشکل سے ملے یا آسانی سے ملے, تو اس طرح تو ہم اگر سمد بانڈ کی بات کریں تو وہ بالکل ہی سستا نشہ ہے, تو وہ بھی لوگ سمد بانڈ سن کے جی وہ آپ دیکھیں سڑکوں پہ جو ہے وہ پڑے رہتے ہیں لوگ. تو اس میں سب سے پہلے اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ ایک چیز بری ہے اور وہ آپ کی صحت کے لیے جو ہے وہ بہت خراب ہے اور آپ کو نہیں لینا ہے, اور آپ کو نو کہنا ہے ڈرگس کو. اب جیسے کہ آف کورس لوگ آپ کو آفر کریں گے, لیکن ماں باپ کو اپنے بچوں کو اتنی زیادہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ ان کو پہلے سے ہی آپ ساری ڈرگس نکال کے بتا دیں. آج کل تو گوگل پہ ہر چیز اویلیبل ہے. تو میں یہ کہوں گی کہ سب سے پہلی رسپانسبلٹی پیرنٹس کی ہوتی ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے بچوں کو سب سے پہلے تمام ڈرگس کی نکال کے فارمز شکل یہ دکھا دیں اور ان کو تنبیہ کر دیں کہ اگر اس کسی پارٹی میں ان کے بچوں کو یہ ڈرگ آفر کرتا ہے کوئی تو وہ اس کو جو ہے وہ نو کہہ سکے. میں آپ کو اس ساتھ ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کروں گی. ایک میری جاننے والی تھی, انہوں نے مجھے کمپلین کی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ ایک پارٹی میں گیا اور اسے زبردستی شراب پلائی گئی, اور میرا بیٹا جو ہے وہ تب سے بہت اسٹریسڈ آؤٹ ہے اور اپنے کمرے میں بند ہو گیا. او لیولز کا اسٹوڈنٹ تھا. ہوا یہ کہ اس کے فرینڈ نے گھر میں پارٹی کی تو وہاں پر جو ہے وہ الکوہل بھی اور کچھ ڈرگز بھی اس نے سرو کی وہاں پر اپنے فرینڈس کو. اب چونکہ یہ بچہ بالکل نیو تھا, فرسٹ ٹائم اس کے گھر گیا تھا کیونکہ ان کو شوق ہو رہا تھا کہ میں پارٹی جاؤں, میں دیکھوں پارٹیز کیسی ہوتی ہیں, اٹینڈ کریں. یہ تو اس کو چونکہ شراب کی عادت نہیں تھی, نہ اس نے کبھی ٹیسٹ کی, تو اس کے فرینڈس نے اس کو زبردستی جو ہے وہ لٹا کے اس کے منہ میں شراب ڈالی, اور جب اس نے انکار کیا تو اس کو بہت برا بھلا کہا کہ تم تو مرد ہی نہیں ہو, کیسے ہو, شراب نہیں پی سکتے, یہ نہیں ہے. اور وہاں پہ لڑکی بھی اس کے اوپر دے کر ماری کہ جی اس کے ساتھ آپ سیکس کریں, تم تو کیسے انسان ہو, یہ ہے وہ ہے, ماما بوائے ہو اور تم تو سسی ہو, تم یہ نہیں کر سکتے. اس طرح کی فرینڈس نے جو ہے وہ ورڈنگز یوز کی. خیر اس بچے کو وامٹنگ شروع ہو گئی, اور جب اس کی طبیعت نہیں سنبھلی, وہ بے ہوش ہو گیا, تو انہوں نے اپنے پیرنٹس کو بتایا, تو پیرنٹس ہیڈ ٹو کال ہز پیرنٹس. وہ گئیں اپنے بیٹے کو لے کر گھر آ گئیں. جب بچہ ہوش میں آیا تو خیر اس نے یہ ساری سٹوری بتائی. تو جب انہوں نے ان کے پیرنٹس کو کال کیا کہ آپ کے گھر میں میرے بیٹے کے ساتھ یہ سب کچھ سلوک ہوئی, اتنا بلی ہوا میرا بیٹا معصوم, اور اس کو زبردستی شراب پلائے گی, تو ان پیرنٹس نے آگے سے جواب دیا کہ ہمارے گھر میں تو شراب چلتی ہے, ہم تو خود بھی پیتے ہیں اور ہمارے بچے بھی پیتے ہیں, ہم تو مائنڈ نہیں کرتے. اگر آپ مائنڈ کرتی ہیں تو آپ کو ہمارے گھر بھیجنا ہی نہیں چاہیے تھا. صحیح. تو دیٹ واز دی ایٹیٹیوڈ آف پیرنٹس. ٹھیک ہے آپ سمجھدار ہیں, آپ پیرنٹس ہیں, آپ پیتے ہیں یا آپ جو بھی کچھ کرتے ہیں, لیکن
कम अज़ कम आप अपने बच्चों को तो ऐसी तरबियत नहीं दें, क्योंकि एक चीज़ जो ख़राब है बच्चों की सेहत के लिए, उनके फ्यूचर के लिए, आप कैसे उनको रिकमेंड कर सकते हैं, आप कैसे परमिशन उनको दे सकते हैं? अगर क्या आप जहर पीने की किसी को आप परमिशन देंगे या आपका बच्चा रेड पॉइजन खा ले? अगर घर तो में कोई भी बंदा, पेरेंट्स नहीं, इसके अलावा कोई भी आपके अगर फैमिली मेंबर कोई इस तरह स्मोकिंग भी करता है, तो आप अपने साथ साथ अपने फैमिली को भी इफेक्ट कर रहे होते हो ना, क्योंकि वो भी इनहेल कर रहे होते हैं स्मोक जो होता है। और मेडिकली अगर देखा जाए तो ये बहुत डैमेज करता है अंदर जाके लंग्स को, स्पेशली अगर बात की जाए तो नहीं। और फिर एडिक्ट अगर आप हो जाएं तो आपके अपने घर की एक एक चीज बिकेगी। अगर आपका बच्चा कोकेन एडिक्ट हो गया तो आपके घर में एक कुर्सी भी नहीं बचेगी, क्योंकि ये इतनी बुरी एडिक्शन है कि अगर उसको नहीं मिलेगी तो वो घर की एक एक चीज बेचेगा, घर वालों को मारेगा, पीटेगा। वो अपने और नौबत यहाँ तक आ जाती है कि वो चोरी चकारी पे भी लग जाते हैं, क्योंकि इसीलिए तो ड्रग्स एंड पेमेंट्स अगर बंद कर दे, नहीं मिल रही होती पैसे देना, तो वो घर की चीजें उठा के एग्जैक्टली ये ड्रग्स एंड क्राइम इसीलिए तो कराची पुलिस चीफ ने कहा कि क्राइम इसलिए ज्यादा हो रहा है कि लोग ड्रग्स ले रहे हैं, और उन्होंने इसीलिए सोचा कि हम पहले ड्रग्स को कंट्रोल करें अपनी सोसाइटी में। इसीलिए उन्होंने बहुत फास्ट ऑपरेशन शुरू किया हुआ है ड्रग्स के अगेंस्ट, क्योंकि उनके ख्याल में कि ड्रग्स कंट्रोल होंगी तो लेकिन फौजिया हमने पहले भी देखा है इस तरह के ऑपरेशंस किए जाते हैं, पाबंदियां भी आयद की जाती हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद दोबारा से ये चीजें उभर कर सामने आ जाती हैं। इनकी प्रॉपर जड़ से सफाई क्यों नहीं की जाती? एक्चुअली वो जब उभर के सामने आती है ना, तो वो वही लोग होते हैं जो यूजर्स होते हैं, जिनके ऊपर कुछ फर्क नहीं पड़ता और वो एंजॉय करते हैं। हमने ये भी देखा है कि हमने रिसेंटली न्यूज में हमने ये भी देखा था कि छोटे छोटे नौमौलूद बच्चों को किडनैप किया जा रहा है और उनके टमी को मतलब काट के उसमें कैप्सूल भर के नशा, ये तो इट्स वेरी कॉमन, यस जाते हैं, यस इस तरह से स्मगलिंग। और ये तो एयरपोर्ट पे अब उन्होंने मशीन्स लगा दी हैं कि आपकी पूरी बॉडी स्कैन हो जाती है, और उसमें अगर कोई ऐसी ड्रग्स आप लेके जा रहे हैं तो वो उनको पता चल जाता है। वहाँ पे एंटी नार्कोटिक फोर्स वालों ने एयरपोर्ट पे लगाई हुई है। लेकिन जो कानून है वो सबके लिए बराबर होना चाहिए। और शीशा पे जो बैन हुआ था, यस कानून आया था, लेकिन अब वो हटा है या दोबारा अवेलेबल हो गया इसकी मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं है, बिकॉज वो पब्लिसाइज नहीं हुआ। लेकिन हाँ बैन हुआ था, बैन तो अभी भी है, लेकिन कुछ रेस्टोरेंट वाले पैसा बनाने के लिए उन्होंने तो फेसबुक पे एप्लीकेशन डाली, उन्होंने तो ये कहा था कि आप दूसरी ड्रग्स रोकें, बिकॉज बहुत सारे रेस्टोरेंट्स पे कोकेन, हैश, शराब और ये जो आप आइस कह रही हैं ये सब चलती हैं। तो उन्होंने ये सोचा कि शीशा तो इतना हार्मफुल भी नहीं है, तो आप शीशा को क्यों रोक रहे हैं, आप पहले उन चीज़ों को कंट्रोल करें। तो अगर कानून बनाना है तो उसको इतना स्ट्रॉन्ग बनाए ना कि वो लाइक एक चीज़ ना कंट्रोल हो रही हो तो फिर सारी ड्रग्स कंट्रोल हो रही हो ना। अब इस तरह से आप देखिए टैबलेट्स हैं, और मैं आपको बताऊँ कोई भी टैबलेट नींद की अगर आप ज़्यादा खा लेंगे तो ऑफ कोर्स आप सबकॉन्शियस में चले जाएंगे, आप अपने होश में नहीं रहेंगे। तो इसी तरह ये जो आप देखें जो दुकानों पे बिकती हैं बगैर प्रिस्क्रिप्शन के, तो हेल्थ डिपार्टमेंट को जो है वो इसका भी नोटिस लेना चाहिए। लेकिन हेल्थ डिपार्टमेंट क्या नोटिस लेंगे, वो तो कुत्ते पागल जब मुंह नोचते हैं बच्चों का तो वो कहते हैं कि बच्चे कुत्तों को छेड़ते क्यों हैं। मिनिस्टर साहिबा ये देती हैं स्टेटमेंट जी। तो खैर वो अब सिंध गवर्नमेंट और इनकी तो खैर इनकी ये क्या हमारा ख्याल रखेंगे ये बहुत बड़ी डिबेट हो जाएगी। तो लेकिन ये है कि बहरहाल बिकती हैं ड्रग्स दुकानों पे, और लोग 10-10 रुपए में जो है वो ड्रग्स खरीद रहे होते हैं। इसी तरह से कच्ची शराब बहुत सस्ती मिलती है, तो जिनको अवेलेबल नहीं होता वो यानी कि अपनी नशे की लत को पूरा करने के लिए वो अपनी जिंदगी की भी परवाह नहीं करते ना। इसीलिए तो सड़कों पे आप देखें किस तरह से वो बदहाल और वो होते हैं। लेकिन मैं आपको भी मारे जाते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं बीइंग ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स जैसे आप जैसे और हम जैसे लोग हैं, और जो दूसरे जो रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हैं उनको चाहिए कि इन लोगों की हेल्प करें। और अगर देखें सड़क पे कि किसी को ये लत में कोई मुब्तला है तो बजाय उनको जलील करने के लिए के और आउटकास्ट करने के उनको हॉस्पिटल्स में लेके जाएं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जो फ्री ट्रीटमेंट करते हैं ड्रग एडिक्शन की। बहुत सारे लोग पैसा लेके भी करते हैं, तो जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं तो वो तो डेफिनेटली अपने बच्चों को महंगे अस्पतालों में डाल देते हैं। तो अच्छा आपको लगता है कि जो बहुत ज्यादा नशे के आदी होते हैं, जो कि बिल्कुल मतलब स्टेज उनकी ऐसी चल रही होती है कि बिल्कुल लास्ट ही कह सकते हैं, तो आपको लगता है कि वहाँ पर अच्छा ट्रीटमेंट होता है और इम्प्रूवमेंट आती है? जी बिल्कुल आती है,
بالکل اگر آپ ٹریٹمنٹ سینٹرز میں ڈالیں گے, ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں, ایڈکشن سینٹرز میں, تو بالکل امپروومنٹ آتی ہے. لیکن کس طرح سے اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, کچھ آپ بتائیں گے؟ دیکھیں وہ تو پھر وہاں پہ اسپیشلائزڈ سائیکیٹرسٹ بھی ہوتے ہیں, سائیکولوجسٹ بھی ہوتے ہیں, ان کے کاؤنسلنگ سیشنز کرتے ہیں, پلس ان کو میڈیسنز ایسی دی جاتی ہیں جو ان کی باڈی کو کلین کرتی ہیں. نہ صرف وہ کہ اور ان کے کاؤنسلنگ سیشن سے بھی بہت زیادہ امپروومنٹ آتی ہے. لیکن ایک اسٹیج ایسی آتی ہے کہ آپ کی حالت کاؤنسلنگ سے پھر بڑھ کر چلے جاتی ہے. اور ان تمام چیزوں کا ڈرگز کا تعلق ہوتا ہے ڈپریشن سے. انگزائٹی ہے, آپ کو ڈپریشن ہے, آپ کے کچھ ڈریمز ہیں آپ لائف میں وہ پورے کر نہیں پا رہے ہیں, تو کچھ لوگ بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں, موو آن. اسی طرح محبت میں اگر آپ ناکامی ہو گئی ہے تو آپ وہ غم لائف پارٹنر کا برداشت نہیں کر پا رہے. اسی طرح اگر آپ کی شادی, اسی طرح اور بہت سی چیزیں, اگر ریپ ہے اور بہت ساری سیکچول ہراسمنٹ ہے لڑکیوں کے ساتھ اسپیشلی, تو وہ اپنا غم غلط کرنے کے لیے بھی لڑکیاں بھی اس لیے وہ ڈرگز پر آ جاتی ہیں. اسی طرح لڑکوں کے ساتھ بھی چائلڈ سیکچول ایبیوز ہوا ہو کچھ بچپن میں, یا کسی نے گھر میں اتنا مارا پیٹا ہو, پیرنٹس بہت ظلم کرتے ہیں, مارتے ہیں اپنے بچوں کو, اپنے سے دور کرتے ہیں, تو بچے جو ہیں وہ اپنے گھر کو جو ہے وہ پھر ان کو تحفظ گھر میں نہیں ملتا. اور اکارڈنگ ٹو UN رپورٹ وہ کہتے ہیں کہ عورتوں کے لیے سب سے زیادہ ڈینجرس جگہ جو ہے وہ گھر ہے. اچھا جی, اکارڈنگ ٹو دا UN رپورٹ, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جتنی بھی پرابلمز جو عورتیں سفر کرتی ہیں وہ گھروں سے ہی کرتی ہیں. کیونکہ اگر ایک عورت ڈرگز لے رہی ہے یا وہ کسی ایسی چیز پہ جا رہی ہے تو یقیناً اس کو اپنی زندگی سے تو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے نا. آپ سب سے پہلے اٹ مینز آپ نے اپنے اندر اپنے آپ سے پیار اور دلچسپی آپ نے ختم کر دی ہے, تبھی آپ ڈرگز ڈیپینڈنٹ اپنے ہو سے رہے تو ہوگے لیکن اپنے ارد گرد کے لوگوں سے بھی, کیونکہ وہ اتنی ڈس اپوائنٹمنٹ کی فیلنگ ہوتی ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ یو آر آل الون ان دس ورلڈ اور آپ کا کوئی بھی نہیں ہے. اچھا, میں نے اینٹی نارکوٹک فورس کے ساتھ کافی کام کیا ہے ڈرگز اویئرنیس پہ, اور ہمارا یہ ہوتا تھا کہ ہمارا مشن یہ تھا کہ ہم یوتھ کو اتنا امپاور کریں کہ وہ کہیں نو ٹو ڈرگز. ان کا سلوگن بھی یہی ہے, سے نو ٹو ڈرگز. تو اس میں یہ تھا کہ کوئی بھلے کتنی بھی ڈرگز بیچے لیکن ہماری یوتھ کو اتنا امپاور ہونا چاہیے کہ وہ بولیں کہ ہمیں ڈرگز نہیں چاہیے. لیکن اگر ہم بات کریں فوزیہ, تو یوتھ ہماری اس کے اندر ہمیں زیادہ انوالو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب وہ ڈرگ پیڈلرز, ڈرگ سیلرز بھی انہی لوگوں میں سے ہوتے ہیں. کیونکہ ہماری یونیورسٹیز دیکھ لیں, کالجز دیکھ لیں, ایون اسکول کے بچے تک اس سے کافی متاثر ہو رہے ہیں, ان میں بھی یہ جو ہے ڈرگز وغیرہ. جی بالکل, ایک اسکول, اور میں یہ کہتی ہوں کہ اسکول انتظامیہ جو ہے اس طرح سے کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھتی. آئی تھنک پولیس ڈپارٹمنٹ نیڈ ٹو ٹاک ٹو دی اکیڈمیا اور پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن سے انہیں بات کرنی چاہیے, اور بلکہ آئی تھنک ان کو کوئی سیکریٹ مشن بھی اسکولوں کے باہر ضرور شروع کرنا چاہیے. کیونکہ بہت سالوں پہلے میرے پاس ایک کمپلین آئی تھی کہ جو اسکول کے باہر جو برگر بیچتا تھا نا, برگر والا, تو وہ کوکین اندر ڈال دیتا تھا برگر کے. تو تمام بچے گھر جا کے بہت گہری نیند سو جاتے. اب وہ بچوں کو ایڈکشن ہو گئی تو بچے برگر وہیں سے لیتے تھے. جس دن بچوں کو برگر نہیں ملے وہ مارنے پیٹنے پہ آ جاتے تھے. تو کچھ پیرنٹس نے نوٹس لیا کہ واٹ از سو اسپیشل ان دس برگر, اور پولیس کو رپورٹ ہوئی, اور جب وہ ایگزامن ہوا تو اس میں کوکین جو ہے وہ ڈال کے بچوں کو دیتا تھا تاکہ اس کا برگر زیادہ بکے. تو سم ٹائمز بیچارے معصوم بچے اس طرح کی درندگی کا بھی, اس کو میں درندگی کہوں گی کیونکہ بیچارے معصوموں کو تو نہیں پتا. اسی طرح اگر کوئی ایک انفینٹ ہے اور اس کا باپ اسموک کر رہا ہے کوکین یا ہیش, اور بچہ تو سائیڈ ایفیکٹس اس کے اوپر بھی تو ہو رہے ہیں. اسی طرح ہاسپٹل میں وائل وزٹنگ ون ہاسپٹل, تو وہاں چھوٹا سا بچہ تھا 6 ماہ کا. تو میں نے ڈاکٹر سے پوچھا یہ ڈرگز لیتا ہے کیا؟ اس نے کہا کہ اس کے فادر ڈرگ ایڈکٹ ہیں, تو یہ چونکہ فادر کے کمرے میں ہوتا تھا, جب ان کو لینی ہوتی تھی ڈرگز تو وہ اس کمرے میں لے کے آتے تھے. تو بچہ سفر کر رہا ہے ڈرگ ایڈکشن کو کیونکہ وہ پیسیو تھا, پیسیو یوزر بن گیا تھا, تو وہ اس کی ٹریٹمنٹ کرے تھے. تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ جب کوئی چیز آپ ایسی لے رہے ہوتے ہیں تو آپ اپنے آس پاس والوں کو کتنا نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ کو اپنی تو پرواہ ہے نہیں, لیکن جو آپ کے ماں باپ ہیں جو پیار کرتے ہیں, میں نے بڑے مجبور پیرنٹس کو دیکھا ہے روتے ہوئے خون کے آنسو, کیونکہ ان کا اگر ایک ماں باپ نے ایک بچے پہ پیسہ لگایا ہے تو اس پہ بھی بات کریں گے, لیکن وفا بہت ضروری ہوتا ہے. ناظرین بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب.